कश्ती जब जंगल किनारे पहुंची तो रात हो चुकी थी। या इलाही, नजर का धोखा है या जादू नगरी, या वाकई उफक से चांद का गोला जमीन पर उतर रहा है। अरे, इसमें तो एक बग्घी भी नजर आ रही है। कोई 4 घोड़ों की बग्घी दौड़ाता उनके सामने आसमान पर उड़ता गुजर गया। अभी वो इस मंजर से संभले भी नहीं थे कि जिन ने इन्हें अपने हाथ पर बिठाया और उड़ने लगा। वो दरख्तों से बुलंद होता और बादलों को चीरता। आखिर जिन 2 पहाड़ों के दरमियान से नीचे उतरा और सामने पहाड़ की चोटी पर एक महल के साथ उतर गया और इन्हें मुखातिब करते हुए बोला, तुम लोगों के पास 3 दिन हैं। इसमें इस वादी में जहां चाहो जा सकते हो। ये कहकर जिन तो गायब हो गया और वो तीनों वहां खड़े के खड़े रह गए। फिर वली बोला, आज रात तो महल के अंदर बसर करते हैं। कल सुबह उठकर महल और वादी का जायजा लेंगे और फिर अपने मंसूबे को पूरा करने का सोचेंगे। वो महल के अंदर गए और एक कमरे में वो देखकर हैरान रह गए कि इन तीनों के लिए वहां बिस्तर पहले से मौजूद थे। वो बहुत थक चुके थे, बिस्तर पर लेटते ही सो गए। सुबह अली की आंख खुली तो उसने आवाज देकर सबको उठाया। उस्मान उठते ही बोला, मुझे सख्त भूख लगी है, चलो खाने को ढूंढते हैं। वली बोला, इसके महल में खाने को क्या होगा? बकरियों के सर, भैंसों की हड्डियां या फिर इंसानों की खोपड़ियां? अली बोला, लेकिन हमें आज ही से ये देखना पड़ेगा कि इसकी खुराक क्या है। आओ जरा घूम फिर कर महल का जायजा लें। वो तीनों बाहर निकले और घूमते फिरते खाने वाले कमरे में पहुंच गए। मेज पर तरह तरह के खाने रखे थे और जिन बैठा खा रहा था। उस्मान जोर से पुकारा, हमें भूख लगी है, हमें भी खाने को कुछ दे दो। जिन बोला, खाता हूं, मैं खाता हूं, मैं अकेला खाता हूं। उस्मान बोला, हमें भी खाने को दो, वरना हम तुम्हारी खुराक बनने से पहले ही मर जाएंगे। क्या तुम बदबूदार गोश्त और हड्डियां खाना पसंद करोगे? जिन बोला, देता हूं, मैं देता हूं, कुछ ना कुछ तो देता हूं। और फिर इन तीनों को उठाकर मेज पर बिठा दिया। उन्होंने देखा कि खाने के बाद जिन ने चायदानी से पीले रंग की चाय निकाली और मजे ले लेकर पीने लगा। तीनों ने एक दूसरे की तरफ देखा और आंखों ही आंखों में कहा, काम बन गया। तीनों खामोशी से उठे और बाहर निकल गए। अभी वो वादी में घूम फिर ही रहे थे कि इन्हें आवाज सुनाई दी, जैसे कोई कह रहा हो, मेरी मदद करो, कोई है, कोई है। लगता है कोई बहुत मुश्किल में है। अली बोला, कोई मुसीबत में है, हमें देखना ही होगा। अली बोला, लेकिन ये जादू नगरी है, हो सकता है कोई हमें अपने जाल में फंसाना चाहता हो। गनी बोला, हमें छुपकर देखना चाहिए कि मामला क्या है। वो आहिस्ता आहिस्ता आवाज की तरफ बढ़ने लगे। वो एक गार नुमा जगह थी जहां धुआं उठ रहा था। गौर से देखा तो नदी बहती नजर आई। फिर एक आवाज आई, कोई है, मेरी मदद करो। जो गौर से देखा तो एक परी दरख्तों की शाखों में फंसी नजर आई। अली कहने लगा, हमें जरूर इसकी मदद करनी चाहिए। वली बोला, पहले मैं अकेला जाता हूँ, तुम लोग छुपे रहो। अली आगे बढ़ा और परी के सामने जा खड़ा हुआ। परी उसे देखकर हैरान रह गई। तुम इंसान यहाँ तक कैसे पहुँच गए? खैर, जैसे भी पहुँचे हो, मेरी मदद करो। मेरे पास झाड़ियों में उलझे तो मेरी जादू की छड़ी पानी में गिर गई। तुम बस वो छड़ी मुझे ढूंढ कर ला दो, मैं तुम्हारा ये एहसान जिंदगी भर नहीं भूलूंगी। वली पानी में उतरा और जल्द ही उसे छड़ी मिल गई। परी ने वो लेकर घुमाई और वो फौरन ही झाड़ियों से बाहर थी। अली और गनी
دونوں آگے بڑھے. اس نے حال پوچھا تو یہ اپنی کہانی سنانے لگے. پری نے بھی کہا میرا نام بالے ہما ہے اور کل جو چاند کی بگھی تم لوگوں نے دیکھی وہ شاہ جنات شہوار اور ملکہ جان سحر تھی. وہ 14ویں کی رات پوری وادی کے دورے پر نکلتے ہیں. ہاں یاد آیا, نادی بھتنی ہے جو ہمارے کام آ سکتی ہے. اس وادی کا سارا جادو اسی کے ذہن کی کارستانی ہے اور اس کا دماغ نت نئے خیال تراشتا رہتا ہے. چلو اس کے پاس چلتے ہیں. وہ ان کو لے کر ایک طرف کو چل دی اور درختوں کے جھنڈ میں جا کر ٹھہر گئی. لیکن یہاں تو کوئی بھی نہیں نظر آ رہا. اگر وہ ہمیں نہ ملی تو کیا کریں گے؟ علی نے بولا اللہ پر بھروسہ رکھیں, انشاءاللہ وہ ہمیں مل کر رہے گی اور کوئی نہ کوئی تدبیر نکل ہی آئے گی. اتنے میں ایک آواز آئی اور چھپ سے بھتنی ان کے سامنے آ گئی. وہ ہوا میں اڑ رہی تھی. کیوں آئے ہو یہاں؟ کیوں خلل ڈالا میرے خیالات میں؟ اتنے میں پری آگے بڑھی اور بولی یہ بہت اچھے انسان ہیں. سب جی نے انہیں اٹھا لایا ہے. میں نے ان کی مدد کرنے کا وعدہ کیا ہے. وہ ایک جگہ بیٹھی اور ان کی پوری کہانی سن کر اچانک غائب ہو گئی اور پھر اگلے ہی لمحے واپس بھی آ گئی. یہ لو, یہ جادو کے غبارے ہیں. جب کہو گے چھا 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 تو یہ بڑے ہو جائیں گے اور جب کہو گے چھی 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 تو یہ چھوٹے ہو جائیں گے. اور اپنی جیب میں چھپا کر رکھ لینا, یہ تمہیں اڑا کر کہیں بھی لے جائیں گے. یہ میرا تحفہ ہے تم لوگوں کے لیے. اب جاؤ یہاں سے, مجھے اڑنا ہے اپنے خیال کی لہروں پہ, مجھے اڑنا ہے. یہ کہہ کر وہ تو غائب ہو گئی. تینوں غبارے لے کر وہاں سے چل پڑے اور پوری وادی گھومتے پھرتے شام ڈھلے پری کو الوداع کہا. پری سے انہوں نے پوچھا کہ آخر ہم جن کو کیسے ختم کر سکتے ہیں؟ اس نے انہیں بتایا کہ جن کی جان اس کے دل میں ہے جو اس نے نکال کر ایک جار میں بند کر رکھا ہے. اگر تمہیں جن کو مارنا ہے تو وہ جار ڈھونڈ کر اس دل کو ختم کرنا ہوگا. تینوں نے پری کا شکریہ ادا کیا اور جن کے محل میں آ کر سونے سے پہلے منصوبہ بنایا کہ جن کی پیلی چائے میں نیند کی گولیاں ڈال دی جائیں. ناشتے کی میز پر ولی اور عثمان جن کا دھیان اپنی طرف لگائیں گے اور علی باقی سب کام کرے گا. صبح ناشتے کی میز پر جب جن نے تینوں کو بٹھایا تو جن نے کہا خوب کھو تاکہ موٹے تازے ہو جاؤ. عثمان جن کے ہاتھ پر چڑھ بیٹھا اور بولا ہم تو اتنے چھوٹے ہیں, ہمیں کھا کر تمہیں کیا ملے گا؟ تمہارے پاس تو اتنا ڈھیر کھانا ہے. علی موقع پاتے ہی غبارے لے کر کپ کی طرف بڑھا. اس نے آہستہ سے کپ کی سطح کو چھوا, کپ کی طرف پاؤں بڑھائے. علی فوراً نیچے چلا گیا اور جیبوں سے ساری نیند کی گولیاں کپ میں ڈال دی اور پاؤں مار مار کر انہیں ہلانے لگا. علی فوراً ہی چائے میں ساری گولیاں حل کر کے باہر نکل آیا اور جب دیکھا کہ جن سو گیا ہے تو فوراً وہاں سے بھاگے. اب انہیں دل والا جار تلاش کرنا تھا. وہ پورے محل میں گھوم رہے تھے. جلد ہی وہ ایک ایسے کمرے میں پہنچے جہاں عجیب روشنیاں ہو رہی تھیں. وہ عجیب و غریب کمرہ تھا. عثمان سب سے پہلے آگے بڑھا اور پھر اسے سمجھ نہیں آئی کہ اسے کیا ہوا. جب وہ اور آگے گیا تو وہاں اسے جار پڑا نظر آیا. اس نے اسے چھوا, ڈرا, پیچھے ہٹا, پھر چھوا اور پھر اسے مضبوطی سے پکڑ لیا. جو ہی اس نے جار پکڑا وہ گھومنے لگا اور گھومتا گھومتا ایک دم واپس پہلے والے کمرے میں آ گیا جہاں علی اور ولی کھڑے تھے.
तीनों ने जार को पकड़ा और तेजी से वहां भागे। उन्होंने अपने गुब्बारे निकाले और गुब्बारों के साथ उड़ने लगे। रास्ते में उन्हें एक बहुत गहरी नदी नजर आई। उन्होंने जार घुमा के उस नदी में फेंका और उनके देखते ही देखते वो नदी में डूब गया। फिर वो तेजी से अपने गांव की तरफ बढ़ने लगे और जब वो अपने गांव की तरफ बढ़े तो गांव वाले उन्हें देखकर नारे लगाने लगे, जिंदाबाद जिंदाबाद,